अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे, बम्बाट होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल उसामा के बर्ड्स और आप तमाम नए आने वाले व्यूअर्स को हम वेलकम करते हैं। आज हम बात करेंगे कि आप 150 चूज़ा पाल कर अपने घर में या घर की छत पर या अपने किसी साथ वाली एक्स्ट्रा जहाँ कोई जगह है आप 150 चूज़ा उसमें पालें और पाल कर आप कितने पैसे कमा सकते हैं, इस हवाले से आपके साथ आज डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले मैंने 10 चूज़ों से स्टार्ट लिया था, फिर मैंने 50 चूज़े लिए, नेक्स्ट टाइम मैंने 100 लिए और इस दफ़ा मैंने 150 चूज़े पाले थे, जिसमें से 20 चूज़े थे उनकी मोर्टेलिटी आ गई, यानी कि वो मर गए। बाकी 130 चूज़े अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल अच्छे से ग्रोथ कर गए और इनमें आप परों में अब शाइन भी आना शुरू हो गई। आप देख सकते हैं पिक्चर में, वीडियो में आपको शायद नज़र आ रही हो। तो ये इनका आप वज़न देख सकते हैं। इनकी उम्र इस टाइम तकरीबन 84 दिन है और जो मार्केट में इस टाइम रेट चल रहा है किलो का, वो तकरीबन 850 से 900 के दरमियान में रेट चल रहा है पर केजी। ज़िंदा का वेट मैं आपको बता रहा हूँ, अगर ज़िंदा एक पीस आपका 1 किलो से ऊपर है तो आपको 850 से 900 रुपया रेट इजीली मिल जाता है कसाई शॉप पे, जहाँ पर ब्रायलर चिक्स सेल होते हैं, ब्रायलर मुर्गे सेल होते हैं गोश्त के हिसाब से। वहाँ पर ही आप गोल्डन मिस्री देसी मुर्गे भी सेल कर सकते हैं, मुर्गियाँ भी सेल कर सकते हैं। मुर्गे का रेट हमारे ये एरिया पर भी डिपेंड करता है। हमारे एरिया में मुर्गे का रेट ज़्यादा अच्छा मिलता है और मुर्गी का रेट गोश्त के हिसाब से कम मिलता है। अगर आप अंडों के हवाले से बात करें तो मुर्गी की वैल्यू ज़्यादा है, अगर आप गोश्त के हवाले से बात करें तो मुर्गे की वैल्यू ज़्यादा है। मुर्गा लोग 1000 रुपये किलो के हिसाब से भी कसाई जो है उठा लेता है। तो दूसरा डिपेंड करता है मौसम के ऊपर। सर्दी के मौसम में इनका रेट अच्छा लगता है सेल करने के लिए, गर्मी के मौसम में इनका रेट अच्छा नहीं लगता। अब आने वाले 5-7 दिन और हैं, सर्दी बढ़ती जा रही है, जैसे ही धुंध वगैरह और सर्दी की शिद्दत आएगी तो इनका रेट भी अप हो जाएगा, आप अच्छे प्रॉफिट के साथ इनको सेल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि 150 चूज़ा पाल कर आप कितने पैसे कमा सकते हैं। अगर फ़र्ज़ करें हम एक ऐसा सीन लेते हैं, एक ऐसा स्नैरियो लेते हैं जिसमें 150 चूज़ा है, 150 का 150 अगर पल गया आपका और हर चूज़े का एवरेज वज़न 1000 ग्राम लगाते हैं, यानी कि 1 किलो हर एक का वज़न अगर हम लगाएं तो 150 मतलब 150 किलो, तो ये 4 मन के करीब गोश्त बनता है 150 केजी, यानी कि 150 चूज़े लिए, 150 के 50 पाल लिए आपने और 150 किलो उनका गोश्त हो गया हर चूज़े का अगर किलो वज़न हो जाए तो इस टाइम मेरे पास जो मुर्गे हैं 84 डेज़ के अंदर इनका वज़न किलो से ऊपर हो गया है, 1 किलो से ऊपर है 84 दिन के अंदर। और मैंने कमर्शियल फीड का इस्तेमाल ज़्यादा करवाया, उसके साथ मैंने इनको गंदम, मकई, पत्ते वगैरह, सब्जियां वगैरह ये भी इस्तेमाल करवाई। लेकिन एक टाइम फीड अच्छी खासी 8-10 किलो टोटल इनको एक दिन का खुराक चाहिए, जितनी इनकी इस टाइम तादाद है। कुछ मैंने अंदर से सेल कर दिए, इस टाइम 108 हैं टोटल, ठीक है। और बाकी जो है अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अब जैसे ही सर्दी का मौसम ज़्यादा आएगा रेट अच्छा मिलेगा, 850 से 900 ग्राम पे मुझे ये सेल करने में ठीक ठाक जो है पैसे दे जाएंगे। तो आप भी अगर 150 चूज़ा घर में पालते हैं तो आपकी ये 1 लाख तो 30,000-40,000 के करीब सेल हो सकती हैं। आप ज़रब कर लें 150 को 850 से तो आपका जो है सेल प्राइस निकल आएगी। अब बात आपके ज़हन में ज़ाहिर बात है क्वेश्चन आ रहा होगा कि इन पर अखराजात कितने आते हैं। अखराजात की बात कर लें दोस्तों तो पहले महीने में इनका ख़र्चा जो होता है ना होने के बराबर होता है। उस महीने में बस आपने वैक्सीनेशन करनी होती है, ज़्यादा खर्च उसका होता है। छोटा चूज़ा होता है 20 से 30 ग्राम डेली की फ़ीड होती है एक चूज़े की, जब छोटा होता है बहुत कम मिकदार में खुराक खाता है तो आपने फ़ीड पर ही देना है। पहले 15 दिन तो लाजमी तौर पर फ़ीड खिलानी है, उससे इनकी अमवात कम होंगी, इनकी ग्रोथ तेज़ होगी और इनका कब्ज़ या बिठों का मसला नहीं बनेगा। जो बिठें बंद होती हैं छोटी एज में, पोटा इनका कमज़ोर होता है, वो मसला नहीं बनेगा, ठीक है। तो आप इनको फ़ीड पर पालें पहले 15-20 दिन। और मेरा जो था एक थैला लगा था, तकरीबन 30 दिन में एक थैला ख़त्म हुआ था, पूरे 30 दिन निकाल गया था सिर्फ एक थैला। स्टार्टर फीड होती है, छोटा दाना होता है बारीक बिल्कुल, स्टार्टर फीड के नाम से मिल जाता है किसी अच्छी कंपनी की जिसमें प्रोटीन की मिकदार अच्छी हो, वो वाली फ़ीड आप इनको दें। साथ कैल्शियम पाउडर, मल्टीविटामिन का इस्तेमाल करवाएं, साथ वैक्सीनेशन करें। वैक्सीनेशन कैसे और कब करनी है, कितनी किस्म की वैक्सीनेशन होती है इनकी, उस टॉपिक के ऊपर मेरी मुकम्मल वीडियो अपलोड हुई है, आप वो वैक्सीनेशन वाली वीडियोज़ देख सकते हैं।
ان کا آنے والی سب سے عام اور خطرناک بیماری رانی کھیت، جس کو اینڈی بولا جاتا ہے انگلش میں اور اردو میں رانی کھیت بولتے ہیں، وہی بیماری اٹیک کرتی ہے۔ اس کی میں نے ویکسینیشن کی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے مجھے کوئی ڈر نہیں ہے کہ ان کو بیماری آئے گی الحمدللہ۔ بس یہی ہے کہ نزلہ زکام بخار یہ چھوٹی بیماری ہیں، لیکن رانی کھیت کی جب بیماری اٹیک کرتی ہے تو آپ کا پورا سیٹ اپ ہی ختم ہو جاتا ہے، آپ کو 1 روپیہ بھی نہیں بچتا، سارے جو آپ کے فیڈ کے اخراجات ہیں وہ لاس میں کنورٹ ہو جاتے ہیں۔ اس کام کے اندر پروفٹ تب بھی ہے جب آپ ان کو اچھے سے پال لیں، ویکسینیشن کریں، بیماری نہ آئے اور سیزن کے حساب سے ان کو سیل کر دیں تو آپ کو اچھے پیسے دے جاتے ہیں۔ اگر آپ کے نہیں آپ بیماری آ جاتی ہے یا آپ کو پالنے نہیں آتے یا پھر مرتے جا رہے ہیں تو آپ کو لاس ہو جاتا ہے۔ یہ سادہ سا فارمولہ ہے، اور ان کو پالنا آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ ہی آتا ہے۔ جب آپ زیادہ تعداد میں پالتے ہیں تو بیماریاں آنے کے چانسز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو پہلے مہینہ میں نے آپ کو بتایا 1 بوری لگی تھی، 1 بوری 50 kg کی تھی اور 50 kg کے اچھا 50 kg کی بوری تھی، 50 kg کے پرائس تھی 6500 روپیہ۔ 6500 روپے کی میں نے 50 کلو فیڈ لی، جس نے پورا مہینہ گزار دیا۔ یعنی کہ پہلے مہینے کا فیڈ کا خرچہ آپ لگا لیں 6500 روپیہ 150 چوزوں کا۔ اس کے بعد جیسے جیسے بڑے ہوتے جاتے ہیں پھر 1 مہینے کی 2 بوریاں، پھر آگے جا کے 1 مہینے کی 4 بوریاں بھی لگتی ہیں۔ تو اب تک ٹوٹل آپ کہہ سکتے ہیں کہ 7 سے 8 بوریاں کھا چکے ہیں۔ یہ 1 بوری کی قیمت میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور یہ صرف میں نے بوریاں نہیں ڈالیں، اس کے ساتھ ساتھ میں نے ان کا پیٹ بھرنے کے لیے آپ پٹھے لے کے آ سکتے ہیں جو کترے ہوئے ہوتے ہیں، پٹھے ڈال دیں، ان کو پالک ڈال دیں، ساگ ڈال دیں، گوبھی ڈال دیں کاٹ کے باریک، آلو ڈال دیں، ٹماٹر ڈال دیں، روٹیاں ڈال دیں۔ سردیوں کے اندر آپ نے ایک بات کا خیال جو رکھنا ہے، سب سے زیادہ جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے روٹیاں بھگو کے، ٹکڑے بھگو کے جو دیتے ہیں ہم، وہ نہیں دینے۔ گیلی خوراک ان کو سردی میں بالکل نہیں دینی، اس دن سے آپ کا مائنس شروع ہو جائے گا، آپ کو اسی دن پتہ چل جائے گا جب 3-4 موٹیلٹی آئے گی۔ آپ نے گیلی خوراک نہیں دینی، خشک اور گرم خوراک دینی ہے سردی میں، اور پانی بھی آپ نے ان کو نیم گرم دینا ہے۔ نیم گرم پانی دیں گے تو اس کی وجہ سے ان کا اندر کا ٹمپریچر اور باہر کا پانی کا ٹمپریچر مینٹین رہے گا، ان کو بخار نہیں ہوگا۔ نیچے جگہ کچی رکھیں آپ، جیسے یہاں پر میرے سیٹ اپ پر جگہ نیچے کچی ہے، اس سے ایک تو بٹھے وغیرہ جذب ہو جاتی ہیں، اسمیل کم پیدا ہوتی ہے، اور مٹی میں یہ سوراخ انہوں نے کیے ہیں۔ پہلے میں بند کر دیتا تھا ایسے، لیکن اب میں نہیں کرتا، یہ اس میں پروں میں بیٹھ کے ذرا اس کو نہانا کہتے ہیں، جس سے ان کے پروں میں شائن آتی ہے، پر ان کے مضبوط ہوتے ہیں، مٹی میں کھیلتے ہیں، یہ ان کا سٹریس ختم ہو جاتا ہے، سٹریس کم ہوگا، ماحول اچھا ہوگا، ٹمپریچر مینٹین ہوگا، فیڈ اچھی ہوگی، ملٹی وٹامن، کیلشیم، یہ ساری چیزوں کا استعمال کرنے سے ہی گروتھ اچھی ہوتی ہے۔ آپ کے سامنے آپ میری اسی چینل پر آج سے 2 ماہ پہلے کی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، وہ ثبوت کے طور پر۔ ویڈیو اپلوڈ کرنے کا مقصد بھی یہی تھا، سیم یہی جگہ ہے، یہی چوزے ہیں جو کہ آج سے 2 ماہ اور کچھ دن پہلے اتنا سا سائز کا چوزا تھا یہ، اور آج الحمدللہ 1 کلو سے بھی زیادہ کا وزن کراس کر چکا ہے۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ 30 ڈیز کے اندر مرغی بھی انڈے پر آ جائے گی، اور مرغیاں اور مرغے جو ہیں وہ 1.5 کلو کے وزن تک چلے جائیں گے۔ تو یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو۔ فیڈ کے میں نے بیگز آپ کو بتا دیے، پر فیڈ کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ کتنا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ویکسینیشن اور ٹوٹل جو ایک چیز میڈیسن کا خرچہ وہ لکھا ہوا ہے، وہ جب میں سیل کروں گا وہ بھی آپ کے ساتھ اسی چینل پر شیئر کروں گا۔ چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، کسی قسم کا کویسچن ہو تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔